अच्छा थोड़ी जी मैं नाल सुनते भी जाओ, नाल से अपना काम करिए। अब जी कई दफ़ा इसका बयान हो चुका है, मैं हूँ फिर थोड़ा जिहा अर्ज करते हैं। कबर नूं बोसा देना उस सूरत जायज़ है जिस सूरत में तुसी देखने वाले नूं बोसा ही लगे। ठीक है ना, कबर चाहे किसी अल्लाह के वली की हो, चाहे कबर किसी आम मुसलमान की हो, चाहे वालदैन की कबरां हो, उन्होंने बोसा देना जायज़ है, लेकिन बोसा बोसे की शक्ल हो। अगर थोड़ा जिन्ना भी झुकाव ज़्यादा हो गया, देखने वाले को अगर लगा कि ये सजदा है तो वो नहीं ठीक, गलत काम। ठीक है, ये चीज़ का थोड़ा जिहा ध्यान रखें ताकि देखने वाला तुहाडे उस बोसे का मतलब गलत ना ले लो। वो अपने ज़हन की बदगुमानी करेगा, अगे भी किसी ने उस तरह बदगुमानी दसेगा, ये गल फिर गलत लफ्ज़ां अगे तो अगे चली जाएगी, तो वो बदनाम जमात हो जाए। ठीक है, अगे भी कोई इन्होंने गल्लां से। ठीक है जी, ये तो मतलब सब नूं मैं कह रहा सही है, मैं किसी को भी गलती हो सकती। निजतन असीं सजदा नहीं करता, साडा कोई भी संगी साथी, चाहे किसी को इलम थोड़ा, चाहे किसी को इलम ज़्यादा, वो निजतन उहदे कोल सजदा नहीं हुंदा, ते ना ही वो सोच सकता है गल कि एडा कबीरा वड्डा गुनाह मेरे को होवे, वो इंज कर ही नहीं सकता। और नीयत अच्छी गल आ ही नहीं सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नमल अमालु बिन्निय्यात, तुहाडे हर अमल का दारोमदार तुहाडी नियतां दे मुताबिक है। अगर नीयत विच सजदा है ही नहीं तो मत्था टेकना नहीं सजदा नहीं होंदा। लेकिन है कि देखने वाला जो है ना वो गलत मतलब कढ़ेगा। तो अजकल लोग तनकीद के उत्ते ज़्यादा बोलते, तो तनकीद के उत्ते ज़्यादा जाते, तो सानू जरूरत की असीं तनकीद वाले नूं मौका भी दईए और तनकीद भी करन, तो सानू गलत लफ्ज़ां बाहर जाके याद करन, सानू इन्हां चीज़ां की जरूरत भी नहीं। बोसा ही देना ना असीं बोसा थोड़ा जिहा शायद उच्चा करके दे लांगे, कोई गल नहीं। अदब उस अहले कबर का या उस अहले वली का जिहड़ा ना साडे अंदर है दिल च मौजूद है। ठीक है, वो कमी नहीं आनी चाहिए। ठीक है ना, तो बज़ाहिर नहीं हजरत, बल्कि बाज़ उलमा अहले सुन्नत व जमात के जिहड़े ना जी उन्होंने और बाज़ मुफक्किरीन इस्लाम ने जिहड़े सुन्नत के बड़े सख्त पैरोकार ने, उन्होंने तो मना ही कर छड्डिया, उन्होंने तो बोसा भी मना कर छड्डिया। लेकिन थल्ले उन्होंने नाल भी गल लिखी हुई कि ठीक बोसा जायज़ है, लेकिन हालात के पेश नज़र, ठीक है ना कर लेना ज़्यादा बेहतर है। हाँ जी, फितने तो बचना। उस तो बेहतर तरीका की है कि तुसी जिस तरह मैं बैठा हूँ, साहब अगर वली है तो उसकी कबर जो उन्होंने कंड भी नहीं करनी, ये अदब है। तुसी ओहदे वाल जिस तरह ऐसा चेहरे अपना चेहरा करके बैठ जाओ, बैठ के सूरतुल फातिहा पढ़ लो, सूरतुल इखलास पढ़ लो, कुरान पाक की कोई सूरत पढ़ लो। ठीक है ना, जो तुहानूं आउंदा तुसीं वो पढ़ लो। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह पेश करते हैं, दर्जा बदर्जा सब नूं पेश करते हैं, खसूसन उस कबर वाले की बारगाह पेश करके रिसाले साहब करके बेशक अगों कुछ भी ना मंगो, मैं तो कहना ही मंगो ही ना। तुसीं जो एक तोहफा दे दिता ना जी, वो तोहफा उन्होंने मिल गया, तो यो ही दुआ है। ठीक है ना, यही दुआ है। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उज़्न दे नाल उन्होंने मालिक की बारगाह च ये चीज़ अर्ज की कि मौला मेरे को आया आउंदा ही जदों ही आउंदा ही मैनूं कोई ना कोई तोहफा दे जाते, तो बारी ताला ਇਹਦਾ भी तो कुछ होना चाहिए। ठीक है, वो ऐसा ज़्यादा मिल जाए। ठीक है ना, तो पता नहीं की कुछ मिल जाए, असीं बच जाते हैं अपने ज़हनी तौर पर भी, अपने हर लिहाज नाल से बच जाते हैं कि यार मेरे को कोई गलत हरकत नहीं, जो तो की ही नहीं कोई हरकत जी जायज़ वो भी नहीं की। ठीक है ना, तो फिर गलत हो ही नहीं ना सकते। बस थोड़ा जिहा मुहतात होने की जरूरत है। बाकी अल्लाह सानू सब नूं हक ते रखे, तौहीद ते रखे, तो सुन्नत ही रखे। सुन्नत के अंदर रह के अगर तौहीद है तो सब कुछ ही है, सुन्नत तो बाहर तौहीद है किसी काम की नहीं। सुन्नत तो बाहर जिन्नियां भी तौहीद ने वो शैतानी ने, सुन्नत के अंदर जिन्नियां भी तौहीदां ने और रहमानी ने।
بے شری اللہ سنت دے اندر رکھے سانو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اتباع چ رکھے سانو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ پاکیا میرے مولا کر دو جو صحیح پڑھا جو پڑھایا جو نیک عمل کیتا یا اللہ عزت اللہ ثواب یا رب العالمین جنہیں دیر تک پتیاں ہمیاں رہا انہیں دیر تک اور اس تو بعد بھی مولا کریم انسان سب نے پڑھ پڑھا کے ان ہستیوں پیش کرنے کی توفیق عطا فرماوی کہ ہوندا بھی اللہ تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بارگاہ دے اندر پیش کرنے قبول تو منظور فرما یا اللہ پھر لچو اے سوال تمام انبیاء کرام دے ارواح اب ازواج مطہرات نو پنج دن پاک نو جنت شہزادے امام حسن اور حسین علی پاک کی تمام آل اولاد نو تمام اہل بیت جتوں تک بھی نسل اگے چلی مولا کریم ان سب تمام صحابہ کرام تمام صحابیات تمام خلفاء راشدین تمام تابعین تبع تابعین سید تابعین صالحین صالحات تمام مومنین مومنات تمام مسلمین مسلمات تمام اولیاء کرام تمام اولیاء اعظام تمام ابرار آباد جنہیں بھی ان تک وہ گزرے جو قیامت تلک آون جنہیں بھی مومن جنات کے گزرے جنہیں بھی مومن جنات آون کے جاون گے مولا کریم ان سب اور ایسے طرح یا رب العالمین جننے بھی اولیاء کرام نے انہوں نے جننے بھی مولا کریم درجات نے انہوں نے مولا کریم ان سب کے پیش کرنے تو بعد یا رب العالمین یا اللہ تمام جمعی المسلمین دی جننے بھی مومنین دی روح جا چکی ہیں انہوں نے پیش کرنے قبول تے منظور فرماؤں اور خصوصاً بالخصوص میرے مولا قدوس یا اللہ سارے کوشش درود جراس پڑھ نہیں پہ اور اندر جنہیں بھی شامل نہیں مولا کریم انہوں نے ارواح بھی پیش کرنے انہوں نے جنہیں جا چکے ہیں انہوں نے ارواح بھی پیش کرنے جنہیں موجود نہیں مولا کریم انہوں نے ارواح بھی پیش کرنے یا رب العالمین یا اللہ خصوصاً بالخصوص میرے والد محترم میری والدہ محترم اینا ساتھیاں دی پیر و مرشد صفی شریف رحمۃ اللہ علیہ اور والدہ محترمہ اور جنہیں بھی اس قبرستان کے اندر مدفون صفی اکبر صاحب صفی شوکر صاحب اور عبدالجبار صاحب اور میں بشیر آجالہ ان سب نے میرا سواب پیش کرنا منظور فرماؤں انہوں نے جنہیں بھی میرے سجے کھبے کھلوتے نہیں مولا کریم انہوں نے جنہیں ذکر کرم چاہ چکے انہوں نے پیش کرنے قبول کو منظور فرماؤں انہوں نے قبرانوں جنت باغانہ بہترین باغ بناؤں سن صاحب نے اپنے اپنے والدین واسطے بھی پڑھ پڑھا کہ جنگی توفیق عطا فرماؤں یا اللہ کرم عطا فرماؤں یا اللہ جس طرح بچپن انسان پیار نال پال دے پوچھ دے رہے مولا کریم آج تیرے حوالے نہیں مولا کریم انہوں نے اسی طرح مولا کریم پیار نہ رکھی محبت نہ رکھی انہوں نے روح نہ پیار نہ رکھی مولا کریم یا اللہ انہوں نے ہر قسم کے عذاب تو محفوظ فرما تو غفور الرحیم میں معاف کرنے والے مولا دنیا داری غلطیاں کتنی ہو جائیں یا اللہ فرما کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما برحمت کا یا رحیم یا اللہ جب وہ دم ہم سب کے زبان پر اللہ الا اللہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم